रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम जहरा और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूं कि परवरदिगार आलम के फजलो करम से आप अपनी फैमिली के साथ खैर आफियत से होंगे। नाजरीन, इस वक्त मेरा जैसा कि कैमरामैन आपको दिखाएगा मेरे अतराफ में कि हम बैठे हैं डीसी कोरंगी जनाब मोहम्मद अली जैदी साहब के ऑफिस के अंदर और माह मुहर्रम का आज तीसरा रोज़ है। तो डीसी कोरंगी में जो मजालिस हो रही हैं, जो इमाम बारगाह हैं, यहाँ सफाई के और दीगर सोशल जो मसाइल हैं उन हवाले से अमायदीन शहर, डीसी साहब खुद और यहाँ पे यूसी के चेयरमैन वगैरह सब मौजूद हैं। आइए हम डीसी साहब से मालूमात करते हैं कि वो अपने इलाके में जो अयाम अज़ा हो रहे हैं, मजलिसें हो रही हैं, उस पर उनके क्या एफर्ट्स हैं, वो किस तरह से अज़ादारा ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत करें, उनको क्या सहूलियात फराहम करें। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, जिस तरह से लोग यहाँ बैठे हुए हैं तो मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि आपका काफ़ी ताउन लग रहा है कि अज़ादारा ने इमाम हुसैन के साथ है। सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि सर आपके जो आपकी सरपरस्ती में कितने इमाम बारगाह आते हैं? औज़ुबिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखें, अगर हम ज़िला कोरंगी की बात करते हैं तो ये 4 ज़ोन्स में 4 टाउन्स में मुश्तमिल है, जिसके अंदर कोरंगी, लांढी, शाह फैसल और मॉडल टाउन वाले हमारे पास 4 हैं। इसके अंदर हमारे पास तकरीबन 150 से ज़्यादा ऐसे इमाम बारगाह हैं जहाँ पे मुख्तलिफ़ मजालिस का सिलसिला जारी है और या जहाँ से जुलूस बरामद होता है। इस सिलसिले में मैं बताना चाहूँगा कि हुकूमत सिंध की बड़ी क्लियर डायरेक्शंस रही हैं, और वो ये डायरेक्शंस ये है कि तमाम लाइन डिपार्टमेंट जो भी प्रोविंशियल गवर्नमेंट के अंडर आते हैं, उन्होंने अज़ादारान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए भरपूर इक़दामात करने हैं और उनको हर तरह की सहूलत फराहम करने की कोशिश करनी है। जो हमारे पास वसाइल हैं उन तमाम को बरूए कार लाते हुए तमाम डिपार्टमेंट्स, जिसमें हमारे साथ ट्रांजिशन ऑफिसर रहमतुल्लाह शेख साहब मौजूद हैं, इसके अलावा जो लाइन डिपार्टमेंट्स और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड, वाटर बोर्ड और डीएमसी, केएमसी, तमाम की मुश्तरका कोशिश ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा मसाइल को महदूद वसाइल के अंदर हम हल कर सकें। इस सिलसिले में ये आज मीटिंग की गई, जिसके अंदर अवामी नुमाइंदे भी हमारे साथ शामिल हैं। यूसी चेयरमैन का ख़ास रोल है, टाउन चेयरमैन का ख़ास रोल है, उनको ऑन बोर्ड रखा गया है। इसके अलावा जो हमारे पास रूट परमिट होल्डर्स हैं और जो फोकल पर्सनस हैं, उनको ऑन बोर्ड लेके काम उनकी रहनुमाई में, उनकी सरपरस्ती में हुकूमत सिंध बेहतर से बेहतर इक़दामात करने की कोशिश कर रही है। अच्छा सर, मैं जब से यहाँ बैठी हूँ और आप लोगों की मीटिंग हो रही है, जिस तरह आपने कहा कि अवामी नुमाइंदे भी हैं, अज़ादारान के भी जो अमायदीन शहर है वो भी यहाँ मौजूद हैं और 70 या समझे 80-90% जो है यहाँ पे मुझे अच्छी खबरें सुनने को मिली कि आपका जो अमला है बहुत अच्छा काम कर रहा है और वक्त से पहले आपने तमाम तक चीज़ें कर ली हैं। लेकिन एक उबाम है मेरे जहन में कि अभी आज 3 मुहर्रम है, आज अभी तक तो मौसम सही है, लेकिन हमें पिछले साल और उससे पिछले साल देखने को मिला कि अचानक से बारिशें तेज़ हो गई तो अलम लेके जो है लोग गटर के पानियों में से गुजरे। खुदा ना खस्ता खाकम बदहन अगर इस अज़ादारी के 10 दिनों में सैलाबी बारिश उस तरह होती है तो कबल अज़ वक्त आपने उसके लिए क्या एक लाहे अमल तैयार किया हुआ है? बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। हमारे पास गैर मामूली बरसात पिछले कई सालों में हुई, और जहाँ उसने हमारे लिए ज़हमत क्रिएट की, इसके अलावा हमने उससे बहुत कुछ सीखा भी है, और जो कुछ सीखा है उसको बरूए कार लेकर आ रहे हैं। हमारे पास जो टीम इस वक्त मौजूद है, चाहे वो डीएमसी की टीम हो या वाटर बोर्ड की या सिंध फॉर सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की, वो सब इस फेज से गुजर चुकी है, और हम ये जहन में रखते हुए तैयारी कर रहे हैं कि अगर खुदा न खास्ता कोई इस तरह से गैर मामूली बरसात हो जाती है तो उस सूरत में क्या करना चाहिए। देखिए, गैर मामूली सूरत हाल के से निमटने के लिए बेहतर से बेहतर इकदाम किए जा सकते हैं, लेकिन ज़ाहिर है गैर मामूली सूरत हाल होती है तो उसमें कुछ ना कुछ ज़हमत तो होती है, लेकिन हमारी कोशिश ये है कि वो ज़हमत कम से कम हो और ये जो बरसात हो ये रहमत बने अल्लाह ताला की। सर बहुत शुक्रिया आपका। और नाज़रीन, हमारे साथ मरकज़ी तंज़ीम अज़ादारी पाकिस्तान के रूह रवां एसएम नक़ी साहब मौजूद हैं और इनकी जो काविशें हैं अज़ादारी के लिए उसका मुझे कोई तारुफ़ कराने की ज़रूरत है नहीं। मैं नक़ी भाई से पूछूँगी कि वो जिस तरह से आज ये तूफ़ानी दौरे पे निकले हैं तमाम इलाक़ों के लिए, आज शायद कोरंगी हम कवर करेंगे, तो नक़ी भाई इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। सबसे पहले तो मैं अली ज़ैदी साहब डी साहब का और इनकी पूरी टीम का, अहमद साहब का और तमाम टीम का, जितने भी यहाँ चेयरमैन बैठे हैं, हुर्रम असद बैठे हैं, नज़र चाचा हमारे जो मुंतखब किए हुए लोग हैं, उनका शुक्रिया अदा करूँगा, ख़राज तहसीन पेश करूँगा
اس لیے کہ جو یہاں ابھی ساری معلومات ہوئی ہے زبردست کام کیا، اور علی زیدی سے ہمیں ویسے بھی توقع ہر سال، پچھلے سال بھی بہت زیادہ ایکٹیو تھے، اور جو بات کرو کہیں پرابلم ہو ہم ایک فون کرتے ہیں تو یہ وہاں کام کراتے ہیں۔ دیکھیں ہمارے جو چیئرمین ہیں بلاول بھٹو صاحب، ان کی بھی یہی ہدایت ہے، جب ہم ان سے ملے انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے اس کو فوکس کرنا ہے۔ پھر ناصر شاہ نے خاص طور پہ مجھے بولا کہ آپ نے وزٹ کرنا ہے ہر علاقے کا۔ گورنر صاحب بھی ہمارے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، مرتضیٰ وہاب صاحب بھی، تو پوری ٹیم پیپلز پارٹی کی بھی لگی اور دوسرے ادارے بھی مل کے کام کر رہے ہیں۔ ماشاءاللہ سے امید ہے کہ اور بہتر سے بہتر ہوگا، لیکن ڈی سی علی زیدی جتنا زبردست کام کر رہے ہیں، اور بھی ڈی سی کر رہے ہیں، لیکن ان سے ہم بہت اچھی طرح مطمئن ہیں، اور یہ ہمیشہ خیال کرتے ہیں، اور جہاں کوئی پرابلم ہو وہاں خود بھی پہنچتے ہیں اور کام کراتے ہیں۔ تو میں ان تمام لوگوں کا جو یہاں موجود ہیں، جتنے ذمہ داران ہیں، بہت شکر گزار ہوں۔ تنظیم اعضاء کے بھی لوگ ہیں یہاں، اسد بھی بیٹھے ہیں ماشاءاللہ سے، غفران گئے ہوئے، تو ان کا بھی تعاون ہے۔ تو یہ سارے لوگ بہت اچھی طرح سے کام کر رہے ہیں۔ ہماری پوری ٹیم، ہمارے جنرل سیکرٹری صاحب عباس حیدر بھی ہیں، کیپٹن فاروق بھی، اور تمام لوگ یہاں بیٹھے ہیں۔ ہم ہر علاقے کا وزٹ کر رہے ہیں اور کام بھی کرا رہے ہیں جہاں کوئی پرابلم آ رہی ہے۔ تو میں پھر ایک بار شکریہ ادا کروں گا۔ تھینک یو۔ بہت شکریہ۔ اسد زیدی صاحب کا تعارف ہوا اس حوالے سے کہ اسد زیدی صاحب جو ہیں بہت انرجیٹک ہیں، اور نہ صرف یہ کام کروا رہے ہیں بلکہ یہ ہر جگہ خود بھی موجود ہوتے ہیں اپنے سامنے۔ اسد بھائی تھوڑا سا مجھے مختصراً بتائیے گا کہ آپ کی اس عزاداری کے حوالے سے اس ڈسٹرکٹ میں کیا کاوشیں ہیں اور اب تک آپ کتنا سکسیس حاصل کر سکے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو نقی بھائی کا بہت شکریہ، اور ڈپٹی کمشنر صاحب ہوں یا رحمت اللہ شیخ صاحب جو ٹرانزیکشن آفیسر ہیں، یا ان کی جو ٹیم ہے، اگر ہم محرم کی بات کر لیں یا ویسے ہی بات کر لیں کورنگی ضلع کی، تو یہاں پر ہم نے یہ دیکھا کہ پچھلے ادوار میں جو بھی سیاسی جماعتیں رہیں، جو یہاں کے سٹیک ہولڈرز سے، انہوں نے بھی کچھ بہتر انداز سے کام نہ کیا، لیکن اس بار جب موقع ملا کہ جو سندھ کی قیادت کرنے والی جماعت ہے اور انہیں کورنگی میں کام کرنے کا موقع ملا، تو اسپیشلی انسٹرکشنز یہ دی گئی۔ دیکھیے پچھلے کچھ سالوں سے بارشوں کا مسئلہ ہے، 2-3 سال ہو گئے، ایام اعضاء میں شدید بارشیں ہوتی ہیں، لیکن ہم نے دیکھا کہ اس سال پہلی بار ہے کہ کورنگی ضلع کے اندر بھرپور انداز سے لائٹس دی گئی۔ میں آپ کے اس فورم پہ یہ بھی کہتا چلوں کہ ہمیں ایک دفعہ تو ایک چیئرمین صاحب نے یہ بھی کہہ دیا تھا کہ جی اس سے پہلے کبھی لگوائی ہیں، لیکن یہاں ایسی بات اب سننے کو نہیں ملتی۔ سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ ہو یا پھر رحمت اللہ شیخ صاحب ہیں، ڈپٹی کمشنر صاحب ہوں، ان کے تمام آفیسر جس میں میونسپل کمشنرز ہوں یا ان کی طرف سے فوکل پرسن جو خالد ملا صاحب ہوں، ابھی کی بات کر لیں اس سال کی، تو کام ہو رہے ہیں۔ بالکل ایام اعضاء سے پہلے فنڈ آتا تھا، یہ کہا جاتا تھا کہ فنڈ آ گیا ہے اور اس فنڈ کو یوٹیلائز کریں گے ایام اعضاء سے پہلے۔ اب ایسا شاید فنڈ کا کوئی خصوصی سلسلہ نہیں باقی رہا، لیکن کام ہو رہے ہیں۔ کچھ کام جلد ہو جاتے ہیں۔ دیکھیے کام شروع ہونے چاہیے فوراً عید الاضحیٰ کے فوراً بعد، لیکن کام شروع ہوتا ہے محرم سے 2 دن پہلے، تو وہ لا محالہ 8 محرم کو موبائل بند ہو جاتے ہیں، ٹوٹل دن ہوتے ہیں 8-9، اس میں جتنے کام ہو جاتے ہیں وہ ہو جاتے ہیں، باقی رہ جاتے ہیں۔ تو اب امید یہ کی جا رہی ہے کہ جو چیئرمین صاحبان ان کے اب آ گئے ہیں یو سی لیول پہ یا پھر ٹاؤن لیولز پہ، تو ان سے یہ امید اچھی کی جا رہی ہے کہ وہ اسی انداز سے اس کو کنٹینیو رکھیں گے، اور پھر بلا تفریق کام ہوتا ہے۔ اس میں محرم کی بات کر لیں تو کہیں یہ نہیں ہوتا کہ یہ چرچ ہے تو یہاں کیوں، اگر کوئی جلوس کا روٹ ہے اس کے راستے میں امام بارگاہ ہے تو امام بارگاہ، مسجد ہے تو مسجد، اور چرچ ہے تو چرچ پہ بھی روشنی کا بھی اہتمام ہوتا ہے، صفائی ستھرائی کا بھی اہتمام ہوتا ہے۔ بس ایک گزارش ہے کہ جہاں 10 محرم تک یہ کام نہیں ہو پاتے، وہ مزید میں نقی بھائی سے ضرور ریکویسٹ کروں گا کہ یہ ہماری آواز آپ کے چینل کے تھرو، جو فیس بک پیج ہے، کہ وہ جو سی ایم صاحب تک پہنچائیں، ڈپٹی کمشنر صاحب یا رحمت صاحب پہنچائیں کہ 10 محرم کے بعد بھی دیکھیے کچھ ایریاز میں کچی آبادی ہیں، وہاں پر بلاکس لگ جائیں، پیور بلاک کا کام ہو جائے اور پیچ ورک ہو جائے، تاکہ ہمیں مزید شکریہ کا موقع ملے۔ باقی جو اب تک کام ہو رہے ہیں وہ بہتر ہے، اور امید کی جاتی ہے کہ مزید بہتر ہوں۔ تو ناظرین، شاعر کہتا ہے کہ پیوستہ رہے شجر سے امیدیں باہر رکھ۔ آج اس میٹنگ میں شریک ہو کے مجھے بالکل ایسا لگ رہا ہے کہ جب آپ خود نکلیں گے اپنے کام کے لیے، اور کہتے ہیں نا کہ قطرہ گرتا ہے اور پتھر میں
जो है वो गड्ढा पैदा कर देता है। आज यहाँ आके लोगों से मिलके देख के ये अंदाज़ा हो रहा है कि जब ये निकले हैं, भाग दौड़ कर रहे हैं पिछले सालों के तजर्बों से सबक हासिल करके, तो इस दफ़ा जो है उम्मीद है कि बहुत सारे मसाइल हल होंगे, ना सिर्फ मसाइल हल होंगे बल्कि और बेहतरी आएगी। तो उम्मीद करती हूँ कि मेरा ये व्लॉग आपको बहुत पसंद आया होगा। आखिर में मेरा वही पैगाम कि अपने अतराफ में बसने वालों का बहुत ख्याल रखें, खुशियाँ बांटें, खुशियाँ समेटें, जालिम से नफरत कीजिए, मजलूम का साथ दीजिए। अगर मेरे वो नए आने वाले बहन भाई जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।